ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ। ਇਸ ਹਫਤੇ ਦੇ ਚੌਥੇ ਮੇਲ ਬਾਕਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਰਜੀ ਹੋਸਟ ਬੱਬੂ ਰਾਣਾ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋਗੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕਿਵੇਂ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਦੱਸਣੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਦਾ ਮਰਹਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ ਜੀ ਅਲੀ ਹਸਨੈਨ ਫਿਲਹਾਲ ये बहुत बड़ी ज्यादती है मेरे होते उकाशा किधर है? उसकी तबीयत ठीक नहीं थी। ਤੇ ਤਬੀਅਤ ਉਹਦੀ ਅੱਜ ਹੀ ਖਰਾਬ ਹੋਣੀ ਸੀ। तबीयत 10 के खराब होती। ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਹੋਸਟ ਹੈਗਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ। वाह जी वाह, तो खुद की बोल रहे हैं ਜੀ ਅਲੀ ਹਸਨੈਨ सर एक सजेशन है कि आप और नागी साहब मिलकर जांगली ज़बान में कोई शो करें। भाई सवाल मुझसे करो भाई। वो अकल नहीं हैगी। सर वो कमेंट में आफ्ताब साहब को मेंशन किया हुआ था। को होस्ट को आप जो आज आपकी जो मैं आपका जो को होस्ट हूँ, जी तो जवाब दीजिए। इजाजत है? नहीं नहीं ठीक है पहला सवाल मरे होस्ट ना करीदा होता। यार मरे यार, एक सवाल उससे करो। करो भाई करो। सर आप सजाद अली को किस पाए का सिंगर समझते हैं? सजाद अली साहब अच्छे सिंगर हैं, पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है। बस ठीक हो गया, अगला सवाल सर वो जवाब बल्कि दे इसका जवाब सर या आप दे दीजिएगा। सजाद अली बहुत शानदार सिंगर है, बहुत लाजवाब। मैंने चंद दिन पहले भी कहा था कि उसको एज है कि उसने पॉप में भी कमाल किया और क्लासिकल में भी, सेमी क्लासिकल में भी। वो तो दो आदशाह है। तो सिर्फ मैनू ये दो आतशा होंदा ना ते अज मैं होस्ट होना सी और मेरे अपना प्रोडक्शन हाउस होना सी। ओए हो दो आतशा जी। नेक्स्ट जी, वो नागी साहब वाली बात आप कर रहे थे। सर एक सजेशन है कि आप और नागी साहब मिलकर जांगली ज़बान में कोई शो तो करें। क्यों मिल के क्यों करें? वो कल्ले कर नागी लेंगे। साहब और दो तीन और दोस्त जो जांगली ज़बान बड़ी अच्छी बोल लेते हैं, ये शो करेंगे। इन्हीं के साथ सोनिया मुल्तानी होगी और वो लोग जो सराइकी बोलते हैं, क्योंकि हमारी टीम में माशाल्लाह 3-4 100 जांगली हैं। मुख्तलिफ लैंग्वेजेस बोलने वाले लोग हैं। तो इसलिए ये एक ही शो करेंगे जिसमें ये सारा सिलसिला, मैं एज अ विजिटर इस शो में आता जाता रहूँगा, क्योंकि मुझे बहुत शौक है, मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि ऐसा शो किया जाए। वाह जी वाह। और उसमें सब या जांगली बोलेंगे या सराइकी बोलेंगे, जिसकी जो ज़बान है। ते तुसी की बोलोगे जांगली उर्दू सराइकी पंजाबी की मतलब? मैंने जेड़ी बोलनी पई बोलांगा, अंग्रेजी बोलनी पई बोलांगा। तो तुसी हटना नहीं बोलोगे। हाँ नहीं, मैं कोशिश करांगा जांगली बोलना। वाह वाह। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਾਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਂਗਲੀ ਸ਼ੋਅ ਕਰਕੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸਟਰਗਲ ਦੇ ਦਿਨਾਂ ਸੀ ਮੈਂ ਉਕਾੜਾ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਕੱਢਿਆ ਔਰ ਉੱਥੇ ਤਕਰੀਬਨ ਆਮ ਲੋਕ ਜਾਂਗਲੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ, ਇਹ ਨਾਗੀ ਤੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਨਾਗੀ ਦਾ ਪਿੰਡ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਜਿਹਾ ਇਲਾਕਾ ਹੈਗਾ ਉਕਾੜੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਕੋਈ 43,000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪਰਾਂ। ਔਰ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਨਾਗੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਂ? 54L। ओए, 5-4L तो बड़े उमरा का इलाका है। तू किस तरह कह रहे हैं भी गरीब है? ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ 5-4L ਉਹ ਕੀ ਹੋਇਆ? 8-4L कर लो, गुरबत पानी कितने नागी साहब, शेखां वाला, हाँ जी वो सरदार सुल्तान वाला। जी हाँ, ये पागल तो नहीं आंदा गरीबां दा? ये इसको जलनियां है ना, इसलिए सीट है जिसे बैठा है, नहीं तो मैं वो जड़ा है इन्हों में याद रखे। फिलहाल ये डायलॉग मेरे शो में नहीं चलेगा। डायलॉग आई एम में सदके डायलॉग क्या फंसा हुआ है मेरा भाई इस टाइम है। डायलॉग्स ये बेचारा आज बब्बू राना भी है, वसीम पुन्नू भी है, हाय हाय हाय। सारा कुछ है। अली हसनैन आगे। सर एक नए सेगमेंट की सजेशन दी गई है कि मेंटल हॉस्पिटल का सेगमेंट करें। हॉस्पिटल का लाना नहीं, बस खिलार नहीं है सारे। तो कर लोगे? हाँ जी। पहले मेंटल हॉस्पिटल का किया कभी? नहीं वैसे किया नहीं। और बड़ी बेहुदगी होगी अगर हम मेंटल हॉस्पिटल का करेंगे। बात बहुत उसमें निरा पैथोस होता है, उसकी कॉमेडी कैसे करेंगे? एग्जैक्ट डार्क कॉमेडी हो जाएगी वो। नहीं, डार्क कॉमेडी करने के लिए हम हैं नहीं ना। डार्क कॉमेडी की एक बहुत ख़ास व्यूअरशिप होती है, बहुत थोड़ी, जो उसको समझ भी सकती है, अप्रिशिएट कर सकती है। तो अदरवाइज़ ये ऐसे लगेगा जैसे हम रिडिक्यूल कर रहे हैं स्पेशल लोगों को। जी। तो भाई मैं तो खुद विजिटर हूँ। ऐसी जो 2-3 फैसिलिटीज़ हैं हमारे यहाँ, मैं तो वहाँ बाकायदगी से आता जाता हूँ। मेरी 1-2 लोगों से ये राना दोस्ती भी हो गई थी। मिसेस राना यहाँ पे एक बड़ी शानदार खातून है, पहले हेड हुआ करती थी, अब तो मेरे ख्याल रिटायर हो गई हैं। ये हमारे दोस्त इम्तियाज़ आलम की बेगम, वो अक्सर अरेंज किया करती थी। जस्टिस जावेद इकबाल, अल्लाह गरी के रहमत करे, वो उस वक्त मौजूद थे। जस्टिस नासरा जावेद इकबाल, हम सब मिलके एक ग्रुप था हमारा, सारा सिलसिला किया करते थे। लेकिन अब ज़िंदगी मसरूफ़ इतनी होगी कि वहाँ भी नहीं जा सकते। मैं इंग्लैंड के एक आफ्टर केयर हॉस्पिटल का ब्रांड एम्बेसडर हूँ, जो हमारे दोस्तों की काविश से चल रहा है। गोरे चला रहे हैं और ज़्यादातर इनका इलेक्टोरेट पाकिस्तानीज़ हैं। यहाँ से स्टीव है जो इस वक्त हमारा मिनिस्टर है कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ का। तो वहाँ पे मैनचेस्टर में और उसके गिरदो नवा में सारे वोटर्स पाकिस्तानी इंडियंस हैं और नेसेसरीली
خبردار دیکھتے ہیں. تو میں نے شاؤٹ آؤٹ بھی دیا تھا اسٹیو کے لیے جی سر. بقول اس کے وہ ہار رہا تھا اور اس شاؤٹ آؤٹ کی وجہ سے الحمدللہ. یہ اس شو کی جو چھوٹی موٹی کرامت ہے میری نہیں. تو اس ہاسپٹل میرا آنا جانا تھا اور میں نے 2-1 دفعہ ایڈریس بھی کیا. وہ جو کینسر پیشنٹس اپنی آخری سٹیج پہ ہو, مطلب ہے ایڈوانس سٹیج بھی کراس کر چکے ہوتے ہیں, تو میں نے وہاں پہ اپنے آپ کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ یہاں پہ چلڈرنز ہاسپٹل ہے اور بہت عمدہ ڈاکٹر ہیں ہمارے, ڈاکٹر آغا بہت شاندار آدمی ہیں جن کی کاوشوں سے وہ سلسلہ چل رہا ہے. تو میں جایا کروں گا جب بھی مجھے موقع ملے. موقع ہی نہیں ملا. آتے ہی آپ نیوز شروع ہو گیا, انڈس نیوز کے معاملات شروع ہوئے, وہ ختم ہوئے تو کووڈ-19 شروع ہو گیا. کووڈ-19 سے جان چھوٹی ہے تو ہم نے کھلارا اتنا کر لیا ہے, ایکسپینڈ اتنے ہو گئے ہیں کہ پہلے 4 شوز ہوتے تھے ہفتے میں, اب ہفتے کے میرا خیال ہے 14, 15 شوز ہوتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا, میں وزٹ ضرور کروں گا, لیکن یہ جو سجیسچن ہے یہ یوز لیس ہے. اسے سیریس شو میں ڈسکس کیا جا سکتا ہے لیکن کامیڈی کا موضوع نہیں بنایا جا سکتا. خواتین و حضرات, انہی کی بات سے مجھے یاد آ گیا کہ میرے بھی 2-3 دوست تھے فیصل آباد میں, جو ہم سب لوگ مانچسٹر میں رہتے تھے. آپ لوگ جانتے ہیں کہ فیصل آباد کو بھی مانچسٹر ہی کہا جاتا ہے. ارے واہ. تو ہم چاروں بھائی وہاں پہ لوموں کا کام کرتے تھے اور بیم پرتی کا کام. اسٹرگل سے مجھے, جیسے آفتاب صاحب نے ابھی بولا کہ اسٹرگل جو ہے انسان کو بہت کچھ سکھا دیتی ہے, تو میں نے کب کہا یہ بات میں نے کب کی؟ تیرے سر تے بالا بجے میرے دوست نہیں کیا پاگل ہو گئے ہیں. جو پتہ کار مارے اسی نہیں کیا اسٹرگل. میں نہیں کہا. بہرحال میں اپنے طور پہ کہہ رہا ہوں. تو خواتین و حضرات, اسٹرگل انسان کو آگے لے کے جاتی ہے. تم ببو پہم سٹرگل سے گزر رہے ہو, جی تو میں, اور ابھی رہے گی یہ 20 سال. اچھا کو ہوسٹ اینا نہیں بول دی سر یہ اس چیز کا اینا نہیں بول دی. واہ واہ. خواتین و حضرات, چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف. جی علیہ السلام. بابو بھائی یہ کوشچن خالصتاً آفتاب صاحب کے لیے ہے. اچھا تو پھر ایتھے آؤ بھائی, آ جاؤ, مینوں ایویں چوک کے ایتھے بات. تمہیں شوق تھا نہیں ہے بیٹھنے کا, بس بیٹھو مزے کرو. جی مزے کی تھلے کلفا پہ آئے تھے. دراز کھولو تمہیں کچھ نظر آئے گا. استغفار. ہوا کیا پڑھا؟ اے کوئی طریقہ تو نہیں نا ہوسٹ دی سیٹ تے بٹھانا. اچھا جی, جی ایک شخص نے کہا ہے کہ ان کی بیوی آفتاب صاحب کو اپنی سوتن سمجھتی ہیں, حل ہے. کیونکہ جب آپ کا شو لگتا ہے تو میں اپنی بیوی کو بھی بھول جاتا ہوں. یہ بہت سو نے کہہ رکھا ہے, تو وہ صرف آپ ہی کو شکایت نہیں ہے, اور بھی بہت سے ہیں. تو پھر کمال شو کا ہے, میرا قطن کوئی کمال نہیں ہے. جی علیہ السلام آگے. سر آپ نے پچھلے میل باکس میں کہا ہے کہ احمد رائی پنجابی شاعر ہیں مگر وہ اردو بھی لکھتے ہیں. ہاں جی, اردو بھی لکھتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن ان کو جو شہرت دوام ملی وہ ان کی کتاب ہے ترنجن. وہ پنجابی کو جلا بخشی ہے. ان کو یاد اگر رکھا جاتا ہے تو ہیر رانجھا کے گانوں سے, ایگزیکٹلی سر, مرزا جٹ کے گانوں سے. وے ونجلی واہ لڑیا واہ. تو تے مول لئیے مٹیا. ہاں واہ واہ سر, کیا بات. تو تے نہیں ہے یہ, تو تاں ہے بیٹا. یار ہوسٹ کیویں چلے گا, نہیں چلے گا, مجھے نہیں لگ رہا. یہ ہوسٹ نہیں چلے گا. وے ونجلی واہ لڑیا ہاں تو تے مول لئیے مٹیا. تو تا وے ونجلی واہ لڑیا تو تا مول لئیے مٹیار, جنہیں کدے نہیں سی منی ہار. کدے نہیں, جنہیں تو تھا ہی نہیں سٹارٹ میں. نہیں جن کدے نہیں جنہیں سی منی ہار. کدے نہیں جنہیں سی منی ہار, تے تینوں کر بیٹھی ہاں پیار. میں تینوں کر بیٹھی ہوں پیار سٹوپڈ. تینوں کر بیٹھی ہوں پیار سٹوپٹ مورانز. ونجلی واہ لڑیا. تو یہ تھے احمد رائی, اور اسی موقع پہ منیر نیازی نے کیا کہہ رکھا ہے چلو جی, کہ شام ڈھلے آ جانا. شام ڈھلے آ جانا, یہ منیر نیازی کدھر سے آ گیا؟ اے ساڑھے محلے کو منیر نیازی انہیں کہا, اور وہ دا پورا نام ہے منیر احمد نیازی. وہ دا کریانہ سٹور ہے پاجی, تھوڑا جا بچیاں واسطے چیزاں, گولیاں ٹافیاں. واہ واہ. اچھا جی, وہ پوچھا کیا تھا؟ سر اظہر انگیلا کے بور کرنے والا سیگمنٹ بھی کریں جس میں سب خاموش ہو جاتے ہیں. باقی سر بہت عرصہ آج کل تو ایک نہیں, کافی سارے اظہر رنگیلاز ہیں. ببو مائنڈ نہیں کرنا, نہیں, نتھنگ پرسنل. او یس آئی نو ویری ویل. تو اگر ایک ہی پہ موقوف ہوتا نا پھر ہو سکتا. آج کل تو بیڑے ہی غرق ہیں بہت ساروں کے. پاجی یہ جڑے لال یہ تو کامیڈی مجھے اور ناصر چنیوٹی کو کرنی پڑتی ہے along with these two mimicry artists.
ਕਿਉਂ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਹੋ ਗਈ, ਬੇੜਾ ਸਿਰਫ ਮੇਰਾ ਗਰਕ ਕੀਤਾ। ਕੈਸੀ ਗੱਲ, ਇਹ ਲਾਲ ਸ਼ਰਟ ਵਾਲੇ ਭਾਈ ਨੂੰ अगर बाबर आजम स्कोर नहीं करेगा, पता तो चलेगा ना कि जी बाबर आजम स्कोर नहीं कर रहा। ਇਹ ਬਾਬਰ ਆਜ਼ਮ ਵਾਲੀ ਸੁੰਤਣੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਨਾ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਮੇਰਾ ਦਿਮਾਗ ਜਿਹਾ ਪਾਗਲ ਕੀਤਾ। बहरहाल ये जो रेड शर्ट वाले लड़के हैं, ये अफगानिस्तान की टीम का बॉलर टैप बड़ा ये भाई साहब का आपने तारफ अहमद हमारे रिसर्चर हैं, गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़े हैं, पीएचडी कर रहे हैं और बहुत शानदार आदमी है। इनका ज़ादरा। नाम अहमद कमाल है। ये सवाल आपने लिखे? क्यों, उन्होंने क्यों लिखना था? ये रिसर्चर नहीं लिखते, ये कमेंट्स हैं, सवाल नहीं है, कमेंट्स हैं या क्वेश्चंस जो ऑडियंस की तरफ से, व्यूअर्स की तरफ से। फिलहाल ये दो रिसर्चर तो फारग करो ना सबसे पहले। कौन कौन से? एक को एक तुसी। मैं क्यों? मुझे ऐसी रिसर्च नहीं चाहिए। देखें, मैंने आज पहला मेरा शो है और मैं कंफ्यूज हूँ, मुझे पता नहीं मैंने कैसे बोलना बोल रहे हैं? कच्ची बस्ती का एंकर होता है, आज पहला मेरा शो पहला मेरा। सर उसने शुरू में बोला है कि चौथे मेल बॉक्स चौथे आज का चौथा मेल बॉक्स बोला उसने। ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਸੀਟ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਮਾਰੋ। बाबू साहब मेरा आपसे एक सवाल है, हाँ जी, आप इस सीट पे बैठ के कैसा फील कर रहे हैं? मैं बहुत गर्म फील कर रहा हूँ। दराजा च काजू भी ने, फुल्ले भी ने, इतने वो दाने जे भी पै ने, टाफियां भी पईयां, क्या कहने, सुभान अल्लाह। टाफियां नहीं, लॉजेंजेस होते हैं। टाफियां लोग समझेंगे कि किसी बच्चे का दराज है, लॉजेंजेस गले के लिए होते हैं। ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਵੱਡੇ ਦਾ ਦਰਾਜ਼ ਹੈ? ਇਹ ਬੱਚੇ ਦਾ ਦਰਾਜ਼ ਹੈ। अच्छा जी, अगला। ਮੈਂ नहीं। हाँ जी सर एक साहब ने पूछा है कि अमेरिका पर नवाज शरीफ ने कौन सी इनायात की हैं? हाँ, उन्होंने मुझे बुजुर्ग महर टाइप भी एक अच्छा खिताब दिया। अच्छा जिस शो 'ਚ ਮੇਰੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਐਵੇਂ ਕੋ ਹੋਸਟ ਮੇਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਲੱਗੇ ਰਹੋ। चले बाबू भाई आप इस सवाल का जवाब दे दें कि अमेरिका पर नवाज मगरों शरीफ ला रहे हैं। हाँ नहीं, बताओ ना, अमेरिका जी। पर क्या इनायात की थी नवाज शरीफ ने? अमेरिका पे जो इनायत नवाज शरीफ ने की वो तो एहसन भट्टी भाजी की सी भला भाई की सी भला पता अमेरिका को अड्डे प्रोवाइड किए नवाज शरीफ साहब कौन ने। से अड्डे? एयरपोर्ट और लारी अड्डे केड़े अड्डे? यार जंगी अड्डे भाई। वो कौन से अमेरिका ने कौन से जंगी अड्डे मांगे आपसे? भाईजान ये जो चल्लास वाली साइड पे जो अड्डे मिले थे, चल्लास किधर है? ये जो नॉर्दर्न एरिया की तरफ, हाँ, तो चल्लास में कौन सा अड्डा आ गया? नवाज शरीफ ने कोई चल्लास में एयरपोर्ट है? मैं सिर्फ सुनया सी, मैंने पता नहीं। ये सुना था। नवाज शरीफ साहब ने कोई अड्डे नहीं दिए। मैं माजरत चाहता हूँ, मैं नलैक होस्ट हाँ और तू मेरे नाल सवाल कीता क्यों? तैनूं मैनूं कोई आसान जिहा सवाल पुछ भी भंड कित्थे रहिंदे ने, अच्छे म्यूजिशियन कित्थों मिलणगे, तारक मुगल दा कद किन्ना है, रिजवान नक नूं नक क्यों कहिंदे ने? ਜਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਵੇਲਾਂ ਗਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। चलास ख़वातीन हज़रात बहुत ही खूबसूरत इलाका पाकिस्तान का नॉर्दर्न एरिया। मैं आपको रिकमेंड करूँगा जब भी आप जाएं तो चलास से जब आप दरिया सिंध का कर्व मुड़ता हुआ ऐसे ऐसे आता है ये और कर्व नहीं है, ये सर्कल है जो तुमने बना दिया। और वो कर्व होता है। ख़वातीन हज़रात ये जो सर्कल हो, ठीक है, सर्कल होता है जो ऐसे घूमता हुआ और रह सिंध कहीं भी सर्कल नहीं बनाता। दरिया सिंध भाजी सीधा ही आ रहा होंगे उसमें। और जब आप चलास से थोड़ा नॉर्दर्न एरिया के डॉन की तरफ आएंगे 50 किलोमीटर तो आपको रैम्बो लेक, वो रैम्बो लेक या साहिबा लेक? पहले डिटरमिन कर लो कि रैम्बो लेक ही है। रैम्बो लेक, रैम्बो लेक। तो जिसमें मल्टी कलर्स यानी कि लाल, पीला, हरा, बहुत अच्छे, वेरी गुड। और वो वक्त अगर आपके पास कैमरा हो तो उसको ज़रूर कैप्चर कीजिएगा। तो मरे को सवाल फटाफट कर दो, मेरे को लफ्ज़ निकल ही आ रहे हैं। अच्छा जी, मुख्तसरन मैं बता दूं कि उन्होंने बात अपनी तरफ से यही पूछी है जो इन भाई साहब का IQ बिल्कुल बब्बू जैसा है कि कौन सी मरात अमेरिका को नवाज शरीफ ने दी। वो शायद अड्डे ही समझ रहे थे कि नवाज शरीफ ने कौन से अड्डे दिए हैं। नवाज शरीफ का जो रवैया इंडिया के साथ था थ्रू आउट, मोदी नवाज पॉलिसी, वो सिर्फ मोदी के कहने पे नहीं अडॉप्ट की गई, उसके अंडे कहीं और मिलते हैं। तो ये जो मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस दे दिया था इंडिया को, वो सिर्फ मोदी के कहने पे नहीं दिया था। इसलिए इसका पर्सपेक्टिव काफ़ी बड़ा है। इसका ये मतलब नहीं कि परवेज़ मुशर्रफ ने तो इनायात की भरमार कर दी थी। मैं समझता हूँ कश्मीर कॉज को किसी फ़र्द वाहिद ने अगर नुकसान पहुँचाया है तो परवेज़ मुशर्रफ था।
تو شکر الحمدللہ کہ ہم نے کافی حد تک اس کو میک اپ کیا ہے، اور بہت ساری خرابی اپنے لیے مودی صاحب خود پیدا کر چکے ہیں، جس نے وہی کشمیر کاز جو دب گئی تھی، اب وہ باقاعدہ ایک آواز بن کے 4 دانگ عالم پھیل چکی۔ 4 دانگے عالم، دانگے عالم، ہاں میں سارے نو پہلے 4 وانگے عالم کہندا سی۔ تم کیوں کہندے ہوندے تھے؟ یہاں آنے سے پہلے میرے کافی ورڈز جو تھے وہ خراب نہیں وہ تو تب تم کہو نا، اگر تم پڑھتے ہو، پڑھ تو تم سکتے نہیں ہو۔ کیوں نہیں، میں انا ہوں، کیوں نہیں پڑھتا؟ میں ساری اخبار پڑھ لینا، کی ہو گیا؟ اچھا چلو ٹھیک۔ جی علی حسنین، جی ببو بھائی، آج کا لاسٹ کوشچن کہ سر کیا آپ اپنا شو ڈیجیٹل پر ایڈیٹنگ کے بغیر چلا سکتے ہیں؟ نہیں پوچھا، آپ سے نہیں پوچھا، ڈیجیٹل پہ چل سکتا ہے بغیر ہمارا show؟ ایڈیٹنگ کے ممکن نہیں ہے۔ دیکھیں بغیر ایڈیٹنگ کے وہ یہ نہیں پوچھ رہے کہ پوری ڈیوریشن آپ کی جو ٹیکس ہوتی ہیں، جو این جی ٹیکس ہوتی ہیں، گڈ اینڈ ناٹ گڈ ٹیکس، ساری کی ساری چلا دیں۔ پوچھنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کو ایڈٹ کیے بغیر، سینسر کیے بغیر من و ان چلا سکتے ہیں؟ تو بھیا ایسا نہیں ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی منہ سے سلپ آف ٹنگ بھی ہوتی ہے، پھر اس وقت جب بہت زور سے جگت بھی آئی ہوتی ہے، شرارت بھی آئی ہوتی ہے، تو یہ ممکن نہیں کہ یہ ساری کی ساری چیزیں چل جائیں، وہ ایڈٹ کرنا پڑتا ہے۔ اور الحمدللہ ابھی تک میری انرجی میرا ساتھ دے رہی ہے کہ ایک ایک شو ایڈٹ میں خود کرتا ہوں، اس کے بغیر میں جانے ہی نہیں دیتا۔ لیکن پھر بھی تساہل ہو جاتا ہے، سلپ ہو جاتی ہے، جیسے وہ ایک واقعہ ہو گیا تھا، وہ میری اپنی حماقت تھی اور کیا آرام سے صرف نظر کر گیا تھا۔ تو لیجیے خواتین و حضرات، وقت ہوا ہے بلوپرز کا، ہیپی اینڈنگ۔ اوے ہیپی واچنگ، ہیپی اینڈنگ فلم بس ٹھیک ہے، ہو گیا۔ بلال مینوں کل تے کوسٹ نظر نہ آوے، ختم کرو، مائک اتارو یار، بلکہ اس کا مائک اتارو۔ بھائی صاحب یہ بتائیے، آپ نے شکار چھوڑے ہوئے کتنا آپ نے ٹائم ہو گیا ہے آپ کو؟ آپ نے کیا ریویل کرنا؟ شکار 10 روپے والا بھی تھا وہ جنوں گا۔ بھائی صاحب یہ بتائیے کہ آپ کو شکار چھوڑے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا؟ ریولیوشن کیا ہے اس میں؟ میں بتاؤں گا، پبلک جاننا چاہتی ہے کہ آپ جو تیتر، دیوی اور سجنوں، یہ میں آپ کو اس کی حقیقت بتاؤں، یہ جو شکار مہاشے کرتے تھے وہ دراصل تیتر کو جب مارتے تھے، تیتر ایکٹنگ کرتا تھا یوں کر کے ڈاز۔ بھائی اس سیگمنٹ کی مجھے اجازت دے دو، تانوں پتا میں کٹ کے ڈش کر رہے، میں نے عمران ریاض والے میں رکھا ہوا۔ شادی تو کدے نہ کرنی ہے، بلو نال یا چوری غفور نال؟ یار یہ تمہاری بیٹی ہے۔ ناظرین آپ کو لیے چلتے ہیں ایک ایزی لوڈ والے کے پاس اور اس سے پوچھتے ہیں کہ ان کے حالات کیسے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی آپ کا کیا کہنا ہے آج کے دور کے بارے میں؟ کی ترن دسیے اور سڑک گزارا کیویں ہو رہے تھے ہیں؟ دکاندار کہندا ہے، دکاندار کیوں کہندا ہے؟